अस्सलाम वालेकुम। हम बचपन से सुनते आ रहे हैं कि एक शख्स कमाता था और 10 बैठ कर खाते थे, और आज 10 के 10 कमाते हैं, फिर भी उनका गुजर बसर बहुत मुश्किल हो रहा है। आखिर इसकी वजह क्या है? इसके ऊपर कभी हमने गौर किया? क्या इसके लिए कोई अमली कदम उठाया? क्या कभी इसके ऊपर सिर्फ उड़ने के अलावा कुछ काम किए? मैं इस हवाले से आपको अपनी मारूज़ात पेश करता हूँ। हम अपने बच्चों के बारे में क्या सोचते हैं? बुनियादी ज़रूरियात में सबसे पहले आपका खाना पीना हो जाता है, उसके बाद बुनियादी ज़रूरत नंबर 2 में सेहत आ जाती है, और तीसरी चीज़ आ जाती है तालीम। आज इस वक्त मैं वालिदैन से सिर्फ एक टॉपिक पर मैं बात करता हूँ, वो है तालीम। जो तालीम इस वक्त मुरव्वज है पाकिस्तान के अंदर, कि एक बच्चा स्कूल में दाखिल हो जाता है, उसके 10 साल बाद उसको एक मैट्रिक पास का एक कागज़ मिलता है जिसको हम सनद कहते हैं, डिग्री होती है मैट्रिक तक की, वो उसे मिलती है। उसके बाद FA 2 साल बाद और या FSC, और वहाँ पर आकर थोड़ी सी तफरीक बढ़ जाती है। जो तो फितरतन अच्छे IQ के बच्चे होते हैं, वो साइंसेस पढ़कर वो अपनी प्रोफेशनल डिग्रियों की तरफ चले जाते हैं, जैसे कि डॉक्टर्स हो गया, इंजीनियरिंग हो गई, मुख्तलिफ डिग्रियों में चले जाते हैं, मुख्तलिफ प्रोफेशनल डिग्री हैं उनके लिए चले जाते हैं। मैं आज उन 98% लोगों की बात कर रहा हूँ जो इन प्रोफेशनल कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ में नहीं जाते, और वो बहुत बड़ी तादाद है जो कि हम उन डिग्रियां हाथ में पकड़ा कर उनको इस मुआशरे में धकेल रहे हैं, जिसके बारे में हम कुछ नहीं जानते कि उनका मुस्तकबिल क्या होगा। ना ही वालिदैन इसको कंफर्म करते हैं कि मेरा बच्चा FA BA और MA करने के बाद क्या कर पाएगा। अब हम आते हैं, जब डिग्री मुकम्मल हो जाती है तो बच्चा वो डिग्री लेकर फाइल्स मुकम्मल करके मुख्तलिफ जगहों पर नौकरी के लिए निकलता है। इसका मतलब ये हुआ कि हम जो तालीम आज दे रहे हैं वो सिर्फ और सिर्फ चंद हज़ार रुपयों की नौकरी के लिए कर रहे हैं। ये है मेरा आज का बेसिक पॉइंट। कहीं पर आप उस कैलिबर पर पूरे उतरते हैं कि नौकरी आपको मिल रही है, तो वो नौकरी भी भारी भरकम रिश्वत और नजराने की सूरत में आपको मिल सकती है। जो बाज़-औक़ात वो अमाउंट जो आप नजराना और रिश्वत के लिए दे रहे होते हैं, वो आपकी 5-5 साल की तनख्वाह के बराबर भी होता है। इसका मतलब ये हुआ कि आपने अपने आप को उस भट्टी में झोंक दिया जहाँ पर आपने हैंड टू माउथ रहना है, और हक हलाल की रोटी जो है वो आपने कमानी है। इर्द गिर्द बुराई और मुकाबले की जो सूरत हाल है उसके पेश नज़र हर शख्स की ये ख्वाहिश है कि वो इस दौड़ में पहले नंबर पर आ जाए। तो उसके लिए लामहला उसने फिर जिस तरीके से नौकरी ली थी कि जो पैसा हमने खर्च किया है हमने वो भी पूरा करना है। वो सिलसिला चलते चलते आखिरकार इंसान जो है इस दुनिया से रुखसत हो जाता है। मैं अपने मोहतरम वालिदैन से सिर्फ यही बात अर्ज कर रहा हूँ कि अगर हम इस तरीके से अपने बच्चों की तालीम और तरबियत करते रहेंगे, नई जनरेशन का सर्वाइवल आसान है। क्या हमने उनको उस मशीनरी का एक पुर्जा नहीं बना दिया? इन इदारों में तालीम दें और उसके बाद उनके पास कुछ भी ना हो करने को, और उनके पास वही छोटी मोटी नौकरी या किसी भी छोटी मोटे कारोबार का हिस्सा बनाकर हम उनको इस मशीनरी का एक कल पुर्जा बना दें और उसको इसमें झोंक दें। तो मेरा जो है ये आज का जो टॉपिक है, जिसको आगे जाकर मैं आपको तफसील के साथ इसकी जो वीडियो नंबर 2 आएगी उसमें भी मैं आपको बताऊंगा कि आखिरकार इससे हम निकलें कैसे। क्या हमारे पास दुनिया में कोई मॉडल है? क्या हम दुनिया में किसी और मॉडल को भी कॉपी कर सकते हैं? क्या दुनिया में इसी तरीके से सिस्टम चल रहे हैं? तो हमने इसका एनालिसिस करना है। तो लिहाजा आप दोस्त मेरे साथ शामिल हों। मैं इंशाअल्लाह आपको इस बारे में तफसील के साथ अपनी इस प्रोग्राम में जो कि हम अब शुरू करने जा रहे हैं उसके बारे में आपको तफसील से बताता हूँ। पहली बात, इन डिग्रियों के हसूल के बाद बच्चे के पास करने को कुछ नहीं होता, क्योंकि उसको हम ख्वाब ही वही दिखाते हैं कि आपका इस डिग्री के बाद एक बड़ा आदमी बनने का चांस है। लेकिन वो बड़ा आदमी कैसे बनना है, वो हम कहते हैं कि आपको एक अच्छी जॉब मिल जाएगी, आपको एक बड़ा ओहदा मिल जाएगा, उससे आपकी ज़िंदगी आसान हो जाएगी।
حالانکہ یہ انسانی فطرت کے بھی خلاف ہے. انسان نوکری کے لیے نہیں بنا، فطرتاً انسان آزاد ہے. اور اگر دیکھا جائے تو اسلام کے بھی عین مطابق نوکری کرنے میں اس کے رزق کا ایک حصہ پوشیدہ ہے، جبکہ تجارت اور زراعت کے اندر اس کے 10 کے 10 حصے اس کے جو رزق کے ہیں وہ اس میں پنہاں ہیں. ہم کتنے لوگ ہیں جو صرف ایک حصے کے تگ و دو کرتے ہیں اور اس ایک حصے کے لیے ہی ہمارا ایجوکیشن سسٹم بنا ہے. 100-150 سال کالونیل سسٹم کے اندر رہے ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ ہم تھرڈ ورلڈ کہلاتے ہیں. اور جن لوگوں نے ہمارے اوپر حکمرانی کی ہے انہوں نے ہمیں اپنے اس سسٹم کے اندر ایز اے چھوٹا سا ٹول کے استعمال کیا ہے. ہمیں اور کچھ کام کی انہوں نے ہمیں اس قابل ہی نہیں چھوڑا کہ ہم کچھ اچھا سوچ سکیں، ہم اپنے سسٹم کو بہتر کر سکیں اور اپنے اس سسٹم کو آگے لے کے چلیں. اب جس سوچ پہ میں آپ کو لانا چاہ رہا ہوں، یہ میں واحد آدمی نہیں ہوں، بلکہ میں بھی کسی سے انسپائر ہو کے اس وقت اس پروگرام کی طرف آیا ہوں. ان دوستوں کا میں نام لینا بھی پسند کروں گا جو اس وقت مختلف اینگل سے ہمارے سوسائٹی میں ایک اچھا تاثر ابھارنے میں دن رات لگے ہوئے ہیں. بے شک دلوں کے حال اللہ تعالیٰ جانتا ہے کہ ان کے دل کے اندر کتنا اپنی قوم کی، اپنے نوجوانوں کی، یوتھ کا درد ہے. لیکن آپ دیکھیے گا کہ اس میں جو ہے ریحان اللہ والا صاحب کا نام بڑی عزت کے ساتھ لیا جاتا ہے. آزاد چائے والے کا بھی بہت نام اس وقت جو ہے تکریم کے ساتھ لیا جاتا ہے، کیونکہ یہ لوگ دن رات سوسائٹی میں جو ہم اس وقت خاص طور پر یوتھ ہے ان کی بہتری کے لیے دن رات یہ لوگ کوئی نہ کوئی پروگرام دیتے رہتے ہیں اور کوشش یہی کرتے ہیں کہ آپ لوگ اپنا کام خود کریں. تو بس سمجھیں بیسک تھیم تو یہی ہے. میں بھی اس میں ایک اضافے کے طور پر اپنے آپ کو شامل کرنے جا رہا ہوں. امید ہے کہ آپ کو میرا یہ آئیڈیا پسند آئے گا. تو میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ ڈگریاں نہ کروائیں، آپ بچوں کو نہ پڑھائیں، آپ بچوں کو پڑھائیں، لیکن جو راستہ میں آپ کو اب دینے جا رہا ہوں آپ اس کے اوپر ہیں. مثلا میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ 8 تک جو بچہ، کلاس 8 تک جو بچہ پڑھتا ہے وہ میچور نہیں ہوتا، لیکن جیسی وہ 12-13 سال سے اوپر ہوتا ہے تو بچے کے اندر میچورٹی آنا شروع ہو جاتی ہے. بچہ ایک ایک چیز کے بارے میں جاننا شروع ہو جاتا ہے اور اس کا جو تجسس ہے وہ پیک پر ہوتا ہے. جو ٹین ایج کا سٹارٹ اپ ہے، ٹین ایج کی شروعاتی حصے میں اگر بچے کو پراپر گائیڈ کر دیا جائے اور بچے کو اس چیز کا عادی بنا دیا جائے کہ آپ نے آگے جا کر کیا کرنا ہے، آپ کے اس کے اندر کی جو صلاحیتیں ہیں ہم وہ بھی ڈھونڈ پائیں، تو یقین جانیے یہ وہ سپارک ملے گا اس بچے کو کہ وہ اپنی لائف جو ہے وہ بہت آسان کر پائے گا. بس یہ سپارک جو ہے یہ آپ نے ٹین ایج کے سٹارٹ میں بچے کو دینا ہے. اس کے بارے میں اس وقت جو میں نے سر جوڑ کر کچھ دوستوں کے ساتھ بیٹھ کر جو ہم نے ریسرچ کی، ہم نے کچھ سوچا، اس پہ ہم ایک فیصلے کے اوپر پہنچے ہیں. اس کے بارے میں اب میں چاہ رہا ہوں کہ آپ کل کی جو میری ویڈیو آ رہی ہے اس کے اندر آپ وہ تفصیل سنیں کہ ہم دراصل بچے کو تعلیم کے ساتھ ساتھ اس کو اس قابل بنائیں معاشرے میں نوکری اور ملازمتوں کے چکر سے نکل جائے، وہ اپنے آپ کو اسٹوڈنٹ لائف میں ہی ڈگری کے ساتھ ساتھ اس کی جو ایکٹیویٹیز ہے وہ ایز اے پروفیشنل انسان کے شروعات ہو جائے ان کی. یہ ہے ہماری بیسک تھیم. ادھر آپ کو دوستو یہ تعارف جو مختصر سا میں دینے جا رہا تھا یہ آپ کو پسند آیا ہوگا. انشاءاللہ کل کی ویڈیو میں اس کے اوپر تفصیلی روشنی ڈالوں گا اور آپ کو بتاؤں گا کہ اس وقت ہمیں اپنے آپ کو بدلنا ہے، اپنی سوچ کو بدلنا ہے. بہت شکریہ دوستو، میں ہوں آپ کا اپنا محمد نعیم. نئے دوست اب ہمارے ساتھ جڑے ہیں وہ اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں، شیئر کریں تاکہ ہم اپنا پیغام کم سے کم وقت میں میکسیمم لوگوں تک پہنچا پائے. آپ لوگ میری مدد کریں اس کام میں. ہم اپنا پروگرام ہے تمام دوستوں تک پہنچانا چاہتے ہیں. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.